अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान में हम एक सीरीज़ शुरू कर रहे हैं जिसमें हम सूरह यूसुफ के बारे में जो हमने समझा है वो अपने नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे और इस सेशन को मिस बीना कंडक्ट करेंगी। तो आए मिस बीना से पूछते हैं कि जब वो नौजवान बच्चों को कुरान की शुरुआत देती हैं या इंट्रोड्यूस करवाती हैं तो वो ये क्यों फ़ील करती हैं कि सूरह यूसुफ बेहतरीन सूरत है जिससे हमें कुरान की इंट्रोडक्शन बच्चों को देनी चाहिए। जी मिस बीना, आप हमें बताएं प्लीज़। शुरू करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगी कि मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, मैं कोई टीचर नहीं हूँ, मैं ख़ुद एक स्टूडेंट हूँ और मैं ख़ुद कुरान सीख रही हूँ और मेरे आगे जो नौजवान बच्चे हैं वो जो मैं सीखती हूँ वो मैं आगे उनको सिखाती हूँ। सबसे पहले तो एक इम्पॉर्टेंट बात है, जो नौजवान बच्चे हैं उनको जब कुरान दिया जाता है और वो कहा जाता है कि आप ख़ुद से पढ़ें, तो सूरह फातिहा के बाद जब वो सूरह बकरा की तरफ आते हैं तो उनको अक्सर बच्चों को उसमें कन्फ्यूजन होती है और उसकी वजह ये है कि कुरान क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में नहीं है। कुरान का एक अपना यूनिक ऑर्डर है और एक आम इंसान के लिए वो चीज़ समझना या समझने में उसको वक्त लगता है। लेकिन सूरह यूसुफ एक वाहिद ऐसी सूरत है पूरे कुरान में जिसमें 111 आयतें हैं और सारी की सारी एक ही को में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आई थी और ये हज़रत यूसुफ के बचपन से लेकर उनके लड़कपन तक, उनकी जवानी से लेकर उनकी जब वो एक हायर लेवल के मिनिस्टर बनते हैं, ये वहाँ तक की स्टोरी है और सीक्वेंस पे स्टोरी है और उसमें बहुत सारे खूबसूरत कैरेक्टर्स हैं जिसमें से हम बहुत कुछ अल्लाह ने कहा है कि हम सीख सकते हैं अगर हम सीखने वाले बने। तो इसीलिए मैं सूरह यूसुफ से ही रेकमेंड करती हूँ बच्चों को कि अगर आप इन्वॉल्व होना चाहते हैं कुरान के अंदर तो यहाँ से आप शुरू करें। जी बीना, ये बात तो आपने बहुत अच्छी बताई कि इसमें किरदार कुछ ऐसे हैं जो बच्चों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। वैसे तो जाहिर है सारे कुरान का ही मकसद एक पैगाम देना है, लेकिन सूरह यूसुफ में वो क्या ऐसे किरदार हैं जो आपको लगता है कि जिसकी वजह से बच्चों को ये सूरत समझाना और उनके लिए इसमें से लेसन्स लेना आसान हो जाता है? तो इस पे कुछ रोशनी डालें। इनमें इतने सारे किरदार हैं कि कहीं आपको लगता भी नहीं है कि उन किरदारों पे अगर आप गौर करें तो उसमें कितनी आप चीज़ें सीख सकते हैं। आप शुरू होते हैं हज़रत याकूब के किरदार से, उसके बाद हज़रत यूसुफ, उनके 10 भाई, उसके बाद जब उनको स्लेव बना के बेच दिया जाता है वहाँ पे जिस अजीज़ के घर में वो रह रहे होते हैं उस आदमी का किरदार, उसके बाद उसकी बीवी का किरदार, उसके बाद जब उनको जेल भेज दिया जाता है वहाँ पे जो आदमी होते हैं उसका किरदार, उसके अलावा जेल भेजने से पहले जिन ख़वातीन के जो उनको गलत तरीके से अप्रोच कर रही हैं उनका किरदार, और उसके बाद जब वो बाहर आ जाते हैं और जब वो भाई वापस आते हैं और उन सालों के अंदर भाइयों के अंदर क्या चेंजेस आए कि नहीं है वो किरदार। सो इसमें इतने सारे किरदार हैं कि अगर आप उन पर गौर करें तो हमारे लिए इनके अंदर इतने लेसन्स हैं कि मैं इनकी तरह होना चाहता हूँ, मैं इनकी तरह होना चाहता हूँ या मैं इनकी तरह होना चाहता हूँ। सो ये हमारे लिए जो है ना एक बड़ी वाज़ेह डिस्टिंक्शन है सूरह यूसुफ के अंदर जो मैंने शदीद इंजॉय की खुद एज अ स्टूडेंट। बीना, ये बताएं कि आजकल का दौर जबकि ऐसा है कि कुछ बच्चे, सारे तो नहीं, मज़हब से कुछ दूर हो गए हुए हैं और फिर हमारे आसपास इतनी ज़्यादा इंफोटेनमेंट है, मसलन नेटफ्लिक्स है, मसलन और इस तरह के स्ट्रीमिंग चैनल्स हैं जहाँ पे बच्चे अपने एंटरटेनमेंट ढूंढते हैं। तो आपको ये लगता है कि सूरह यूसुफ वो सूरत हो सकती है जो बच्चों का इंटरेस्ट कुरान की तरफ दोबारा से डेवलप करे? मैंने अभी तक जितने नौजवान बच्चों को पढ़ाया है मैंने उनमें ये देखा है कि उनका कुरान की तरफ इंटरेस्ट हो गया और उनको ये है कि कुरान में इतना कुछ है। क्योंकि मैं भी अगर अपने बचपन की बात सोचूं तो मुझे लगता था बस अल्लाह ने कुरान में लिखा नमाज़ पढ़ो, ज़कात दो और बस यही कुछ लिखा और कुछ नहीं कुरान में। लेकिन जब हम सूरह यूसुफ पढ़ते हैं हमारा दिमाग यकीन नहीं आता कि कितनी फेजेस हज़रत यूसुफ की बताई गई है। ज़िंदगी के उनके 4 मराहिल हिस्से ज़िंदगी के बताए गए और हर मराहिल और हर हिस्से के अंदर हमने इतना कुछ सीखा है उसमें से। तो जब बच्चे उस कुरान में हज़रत सूरह यूसुफ सुनते हैं
اور سیکھتے ہیں وہ ریئلائز کرتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ اتنا انٹرسٹنگ ہے تو قرآن میں باقی بھی بہت کچھ انٹرسٹنگ ہوگا، تو ہم کھول کے تو دیکھیں اور کیا لکھا ہوا ہے اس کے اندر۔ اینڈ اسی لیے میں سمجھتی ہوں کہ سورہ یوسف سے شروع کرنا میری نظر میں بہت ضروری ہے۔ جی بالکل بینا، اور ایک اور جو میں نے پرسنلی جب سورہ یوسف پڑھنا شروع کی تو پھر مجھے یہ بھی پتہ لگا کہ ایک ایرانین حکومت نے اس کا ایک ڈرامہ بھی بنایا ہوا ہے، اور جب میں نے وہ ڈرامہ دیکھا تو اس کی وجہ سے مجھے اس صورت کو سمجھنا اور آسان ہو گیا۔ اور پھر اس ڈرامے کے اندر جو کہ جنہوں نے نہیں دیکھا میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گی اپنے آڈینس کو کہ ضرور دیکھیں، جو انہوں نے پورا ایک سیٹ اپ دکھایا ہے، جس طرح انہوں نے مصر کا ہمیں احرام دکھائے ہیں، یا جو سارا اس معاشرے کی ڈپکشن کی ہے نا، اس سے بھی آئی تھنک یہ بچوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے کہ جو کچھ وہ پڑھ رہے ہیں اس کی ایک ویژول ریپرزینٹیشن وہ اس ڈرامے کے ذریعے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو کیا آپ کو کوئی ایسا اتفاق ہوا کہ آپ کے اسٹوڈنٹس نے جب وہ آپ سے پڑھ رہے تھے تو پڑھا بھی ہو اور اس ڈرامے کو بھی دیکھا، اور پھر انہوں نے کیا فیڈ بیک دی؟ بالکل صبا میری ایک اسٹوڈنٹ ہیں، ان کے ساتھ ایکچولی شی از دا ون انسپائرڈ می ٹو ایون اسٹارٹ ٹو ٹیچ، پہلے میں سیکھوں اور میں ان کو سکھاؤں، اینڈ شی ہیز بین ون آف دا بگیسٹ انسپریشن فار می ٹو ٹیچ ادر چلڈرن ینگ پیپل ایز ویل۔ تو ہم نے یہ کیا کہ ہم ایک پارٹ پڑھتے تھے سورہ یوسف کا، اور پھر ہم اتنا پارٹ ویڈیو میں دیکھتے تھے، پھر ہم سورہ یوسف پڑھتے تھے، پھر ہم اتنا پارٹ ویڈیو میں دیکھتے تھے، اور اس کرتے کرتے ہم نے بہت مہینے لگا دیے کرنے میں، لیکن میں سمجھتا ہوں اٹ واز ورتھ ایوری مومنٹ آف اٹ، کیونکہ وہ بچی کہتی ہے کہ میرے اندر بس گئی ہے یہ، اور اس کے اندر حضرت یوسف کے لیے جو ایک محبت کریٹ ہوئی ہے، اور کہ میں ایسا بننا چاہتی ہوں، اور جب بھی کوئی ایسا کام زندگی کے اندر کرنا ہوتا ہے تو دماغ میں سوچتی ہے حضرت یوسف کیا کریں گے۔ تو انفیکٹ وہ کیا، میں بھی یہی اتنی عمر کو میں پہنچ گئی ہوں، اور میرے دماغ میں بھی آتا ہے جب میں کوئی کام کرتی ہوں کہ حضرت یوسف اس موقع پہ کیا کریں گے، میرے خیال سے مجھے بھی وہی کرنا چاہیے۔ تو ہم اتنے انسپائر ہو رہے ہیں تو بچے کتنے انسپائر ہوئیں گے۔ سو بینا انشاءاللہ ہم اگلے سیشن سے سورہ یوسف کو تفصیل سے کور کریں گے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ اس پوری سورت کا خلاصہ کیا ہے اور اس میں سے وہ کیا لیسنز ہیں جو ہم لے سکتے ہیں، تو آپ کیا بتاؤ گی ہمارے ناظرین کو؟ جو پہلی چیز میرا دماغ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت یوسف نے اپنا اینکر پکڑ لیا تھا، اور وہ اینکر تھی اللہ کی ذات، اور چونکہ انہوں نے اس اینکر کو پکڑے رکھا اور نہیں چھوڑا، جتنے بھی ان کی زندگی میں مشکل حالات آئے وہ نہیں گھبرائے۔ اور کوئی بھی ایک عام انسان ہوتا تو وہ گھبرا جاتا، اور وہی والی بات ہے کہ جب میں یہ نوجوان بچوں کو پڑھاتی ہوں، میں ہر وہ سچویشن کو جو حضرت یوسف جس پہ سے گزرے میں ان کو اس پہ سے گزرواتی ہوں۔ میں کہتی ہوں اب ہم امیجن کرتے ہیں کہ آپ یہاں پہ کھڑے ہوئے اور آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، آپ کیسا فیل کریں گے۔ تو اس سارے واقعے کے اندر جس طریقے سے اور جس مضبوطی سے حضرت یوسف نے اپنے آپ کو اینکر کر کے رکھا اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ، یہ سب سے بڑی لیسن تھا میرے لیے اور میرے ساتھ پڑھنے والے بچوں کے لیے۔ جی میرا خیال ہے بینا یہ آپ نے جو بات کی ہے ایکچولی اگر ہم پورے قرآن کے ہی میسج کو سمجھیں تو پھر وہ یہی ہے کہ یہ دنیا ایک مشکلات کی جگہ ہے جہاں پہ ہمیں بعض اوقات اچھے معاملات بھی ملیں گے لیکن اکثر ہمیں برے معاملات کو بھی فیس کرنا پڑے گا، اور ان معاملات میں ہمارا بیہیویئر کیا ہونا چاہیے اور وہاں سے ہم نے اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے۔ تو یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس کا ہم سہارا لے کر اپنے آپ کو اس طرح کی آزمائشوں سے گزار سکتے ہیں۔ تو جو آپ اینکر کی بات کر رہے ہو، میرا خیال ہے کہ قرآن کا بھی شاید یہی پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ہمارا اینکر ہے جو ہمیں اس پورے سفر میں سے ہم اس سفر کو ہمارے لیے آسان کر دیں گے۔ تو آپ کا خیال ہے؟ بالکل آپ کے ساتھ اس پہ اگری کرتی ہوں، اور بالکل قرآن پورا ہی ایک اینکر ہے۔ چلیں جی انشاءاللہ پھر ہم اگلی دفعہ سے سورہ یوسف کی تفصیل میں جائیں گے اور اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو یہ تھی جی آج کا ہمارا ویڈیو۔ جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں، دوسروں کا بھی خیال رکھیں۔ انشاءاللہ آپ سے جلد ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔